बैरिस्टर साहब शुक्रिया आपका। मुराद सईद कहते हैं ये फौज ने कराया, मुराद सईद कहते हैं ये ग्रेटर गेम है। सर ये कोई सबूती दे दें सर। चले हम भी फौज से सवाल पूछने के काबिल हो। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी आज, हम भी पूछते जनाब ये क्या कर रहे हैं आप, लेकिन कोई सबूत तो दें सर। क्यों आखिर इसे बगैर तहकीकात के पता चल गया बाद में कि शॉर्ट सर्किट था, तो फिर कोई माफी मांग लेते, कोई अपोलोजाइज ही कर लेते सर, बस दिल की और इल्जाम लगा दिया। देखें अली साहब, बात यह है कि अब मुराद सईद साहब ने जो कहा और जिस पैराए में कहा, जिस तनाजुर में कहा, मुनासिब तो यही होगा कि उसकी जवाबदेही या उसकी वजाहत वो खुद कर ले, क्योंकि मैं ज़ाहिर है उनकी वकालत तो नहीं कर सकूंगा, ना ही मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि उन्होंने ये बात क्यों की। लेकिन जब ये वाक़या कल रात को हुआ तो ज़्यादातर जो लोग थे और मीडिया में जिस तरह की रिपोर्टिंग हुई, तो सबको यही ख्याल आया कि शायद ये जो है दहशतगर्दी का वाक़या है, क्योंकि कई चैनल जो मैंने खुद सुने उसमें तो बाकायदा पेशावर में होने वाला जो बम धमाका था कुछ अरसा पहले, आपको याद है फरवरी में हुआ था जी। तो उसके साथ लिंक करने की कोशिश की जा रही थी कि पहले वहां हुआ और अब यहाँ हो गया। तो शायद इस कंफ्यूजन की वजह से उन्होंने ये बयान दिया हो। अभी भी जो बयान, अगर इसको आप दहशतगर्दी से वो करते हैं, आप समझते हैं कि दहशतगर्दी नहीं है, तो बात इसी हद तक ही है कि जो पुलिस के जो मुतल्लिका एहलकार हैं, वहाँ के ऑफिसर्स हैं, उनकी तरफ से ये बयान आया है कि शायद ये शॉर्ट सर्किटिंग हुई है और शायद ये जो है वो कोई हादसाती वाकया था जिसकी वजह से वहां पे जो बारूदी मवाद था उसमें धमाका हुआ और ये वाकया पेश आया। तो अभी तो खैर सरकारी तौर पर भी प्रॉपर हतमी मैं समझता हूँ कि कोई वो सामने नहीं आई, रिपोर्ट सामने नहीं आई, लेकिन यकीनन मैं आपकी बात से इस हद तक जरूर ये कहूंगा कि कोई भी अगर वाकया होता है और इतनी शदीद नौयत का होता है तो उसमें तहकीक करनी चाहिए और तहकीक करने के बाद बयान देना चाहिए। लेकिन कई लोगों ने कुछ ने ताज़ियत के बयान दिए, बल्कि अभी मैं आपको बताऊं कि ये अभी इस वक्त एज वी स्पीक मेरे जो नेट पे मैंने इस धमाके की वो की है, जो लोग शहीद हुए हैं उनके साथ इज़हार हमदर्दी किया। तो यहाँ पर एक छोटी सी टांगा पार्टी है, उसको कहते हैं एब्सेंट फ्रॉम नेशनल पॉलिटिक्स नाम की पार्टी। तो उनके लोग मुझे गालियां दे रहे हैं कि ये दहशतगर्द आपकी वजह से पाकिस्तान में आए हैं, हालांकि दहशतगर्दी का ये वाकया हुकूमत खुद कह रही नहीं है। तो इसलिए मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि गलतफहमियां ऐसे वाकयात के तनाजुर में होती हैं और बयान देने में भी इसीलिए एहतियात सर ये कितनी अजीब बात है बैरिस्टर साहब कि आपका कोई भी लीडर उठ के कोई भी बयान दे दे और खास तौर पे फौज पे दहशतगर्दी का इल्जाम लगा दे और आप बाद में ये कह के दामन छुड़ा लें कि वो तो जी उसका जाती बयान है, आप उससे जाके पूछ लें। तो पार्टी कम से कम तरदीदी कर दे, पार्टी कम से कम कोई एलामिया जारी करते जनाब कि ऐसा कुछ नहीं है, इन पर कोई तरदीद भी नहीं आती है, कोई मौक़िफ़ भी सामने नहीं आता, खुली छूट दी जाती है लीडरान को, जो मर्जी दिल में आए कह दे रहे। देखें, जहां तक मुराद सईद साहब की बात का ताल्लुक है, वो उन्होंने अपने ख्यालात और जज्बात का यकीनन इजहार किया है और चूंकि उनका ताल्लुक इसी पर्टिकुलर इलाके से है, इसी कबल के वो उनका हल्का आता है, तो वो जाहिर है कि ज्यादा इस वाक़े का उन्होंने असर भी लिया है, परेशान भी हैं, लोगों के साथ उनका बराह रास्त रब्ता भी है वहाँ पे। तो उन्होंने तो जो भी कहा वो उस तनाजुर में, जैसे मैंने पहले कहा, लोगों की बात सुनकर और रिपोर्ट्स लेकर उन्होंने बयान दिया। लेकिन जहां तक इस वाक़े पर ओवरऑल ताल्लुक है, तो अगर तो दहशतगर्दी का वाक़या स्वात में होता है या पाकिस्तान के किसी हिस्से में भी होता है, तो उस पर मजम्मत करना और उसकी उस पर जो है तनकीद करना वो यकीनन पार्टी पॉलिसी तो है। हम तो दहशतगर्दी को के हवाले से हमारी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है, हम दहशतगर्दी पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते और जो लोग दहशतगर्दी में मुलविस हैं हम उनकी उन कामों की मजम्मत करते हैं। हमारी तो सारी सियासत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पाकिस्तान के कानून और आईन के दायरे कार के अंदर है। तो लेकिन सर बात यही है कि यही एक फर्क होता है ना, एक सियासतदान में और एक आम आदमी में ये फर्क होता है ना सर। सोशल मीडिया पे आपने पहले भी बात की, सोशल मीडिया पे चीज़ें चल रही थी, उन्होंने कह दिया, ऐसा नहीं है सर, सियासतदान ने तहकीक करके बात करनी होती है। खैर सर 40,000 लोगों की आप बात करें सर, 40,000 50 40 35 40,000 लोग ये आपने बसाए, ये DGISPR ने भी कहा है कि आपके दौरे हुकूमत में 40-50,000 लोग यहाँ पर आके बसे। वो जंगजू लोग थे सर, उन्हें लड़ने के अलावा कुछ नहीं आता था, आपने वो काम भी अधूरा किया, उनको बसाया भी नहीं, बस ले आए। अब उन्होंने यही काम करना है, उनको तो जहां से पैसे मिलेंगे वो पैसे लेकर दहशतगर्दी करेंगे।
اب دیکھیں نا، جیسے مراد سعید صاحب کے بارے میں آپ نے کہا کہ انہوں نے غیر ذمہ دارانہ بیان دیا، بالکل اسی طرح کا پیرایا غیر ذمہ دارانہ آپ کے سوال کے ابتدائیہ میں ہے، جس میں آپ نے کہا کہ ہم نے ان جنگجوؤں کو یہاں بسانے کی کوشش کی 40,000۔ پہلی بات تو یہ کہ 40,000 تو ہے نہیں، وہ تو خود اپنے منہ سے کہتے ہیں کہ ہم 15-16,000 سے زیادہ نہیں ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے ان کو کیا بسانے کی کوشش کی، ہم نے تو کوشش یہ کی کہ یہ دھماکے بند ہو، یہ جنگ بند ہو، یہ خون ریزی بند ہو، اور ان کے ساتھ بات چیت کر کے، اگر بات چیت بھی اس تناظر میں کہ اگر وہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں اور اپنے ہتھیار رکھ کر پاکستان کے آئین اور قانون کو تسلیم کر کے یہاں پرامن طریقے سے آنے کو تیار ہیں، تو اس کے بعد ان سے مذاکرات کیے جائیں گے اور بات کی جائے گی۔ وہ مذاکرات شروع ہوئے، انہوں نے امن کا اعلان اس طرح سے کیا کہ انہوں نے فائر بندی کا اعلان کر دیا، غیر معینہ مدت تک ہم نے ان کے ساتھ مذاکرات کیے، ابھی دور چلے تھے کہ میڈیا نے بھی واویلا شروع کر دیا، سب نے سر پہ اٹھا لیا آسمان کے، جی وہ تو ان کو پاکستان ان کے حوالے ہو گیا، اور سیاسی پارٹیوں نے بھی اپنی پوائنٹ سکورنگ کی۔ تو مذاکرات تو ہمارے وہیں رہ گئے جہاں سے ہم نے شروع کیے تھے، تو ہم نے تو ان کو نہ اجازت دی تھی آنے کی، نہ کچھ اور کرنے کی۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ اب حکومت جو موجودہ ہے، یہ نااہل امپورٹڈ حکومت، اب ان کو چاہیے نا کہ اگر یہ مذاکرات ہم غلط کر رہے تھے اور ہمارا فلسفہ غلط تھا اور ہمارا فیصلہ غلط تھا، تو ان کو چاہیے کہ اب یہ بزور قوت ان کو ختم کر دیں، یا اگر اور ان کے پاس کوئی جادو کا کوئی ترانہ ہے وہ سنا کے ان کو پرامن بنا دیں اور پاکستان۔ سر بات یہ ہے کہ آپ نے خود مانا کہ آپ نے مذاکرات کیے، مجھے یہ بتانا سر، ایک ہارے ہوئے فریق سے مذاکرات کیوں کیے جاتے ہیں؟ ایک پچھاڑے ہوئے فریق سے مذاکرات کیوں کیے جاتے ہیں؟ پھر آپ کے مراد سعید وہ الزام لگاتے ہیں۔ سوال میرا یہ ہے کہ ان کو روکنے والا بھی کوئی نہیں سر، ان کو بھی پوچھنے والا کوئی نہیں ہے کہ آپ ایسے بیان کیوں دے رہے ہو؟ جی تو یہی تو میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ پہلی تو 40,000 یہ نہیں ہے، خان صاحب نے 40,000 کہیں تو اس کا یہ مطلب نہ ہوا کہ طالبان 40,000 ہو گئے۔ طالبان خود کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 15,000 تک ہمارے وہ لوگ ہیں جو جنگجو ہیں یا جو لڑنے والی پوزیشن میں ہیں، باقی ان کی عورتیں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، لوگ ہیں، اس طرح سے آپ ان کو 40,000 کر دیں، بالکل فیملیز بھی ساتھ ہوتی ہیں۔ تو ان کی بسانے کی بات ہو رہی تھی، جو نان کمبیٹنٹس ہیں، جو نان فائٹرز ہیں، جو جنگ میں حصہ نہیں لے رہے، ان کو بسانے کی، تاکہ ان کی وجہ سے باقیوں کے ساتھ بات چیت بھی آسان ہو اور باقیوں کو ہم پاکستان میں پھر جو ایک پرامن مذاکرات کی دعوت ہے اس کے لیے ان کو تیار کر سکیں اور ماحول پیدا کر سکیں۔ بات یہ ہوئی تھی، لیکن اب چونکہ اس کو ہر بندہ اپنے پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو کو سکور کرنے کے لیے اس کو الگ انداز میں پیش کر رہا ہے، تو اس پر ہم کسی الگ وقت میں پروگرام کر لیں گے کہ خان صاحب نے کیا کہا، کیوں کہا، اور اس وقت حالات کیا تھے۔ اب رہ گئی بات فوج پر الزام تراشی کی، تو دیکھیں کسی بھی ادارے پر الزام تراشی نہیں ہونی چاہیے، فوج پر بھی نہیں ہونی چاہیے، فوج ہماری فوج ہے۔ اسی طرح سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر بھی ذاتی حملے نہیں ہونے چاہیے، اسی طرح باقی لوگوں پر بھی جو پاکستانی ہیں اور پاکستان کے آئین کا حلف اٹھا کر بیٹھے ہیں، ان پر بھی الزام تراشی نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن چونکہ سیاست ہے، سیاست میں ہر گندگی جو ہے وہ اٹھا کے مخالف کے منہ پہ ملنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو یہ وتیرہ ہمارا بھی ہے